बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 6 महीने से हकीकत टीवी चैनल से आपको जो इनसाइड इंटेलिजेंस मालूमात, जो रिपोर्ट हकीकत टीवी ने फराहम की, आज आपको वही तमाम रिपोर्ट्स इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने जो बनाकर पेश किया, एग्जैक्टली वही है जो आप पिछले 6 महीने से देखते आ रहे हैं हकीकत टीवी चैनल पर। आपको उनके मुज़ाकरात, उनके मामलात, वहां क्या डिस्कशन होती थी, इंडियन मीडिया क्या करता था, असल मामलात वहां क्या होते थे, वो हकीकत टीवी आपको बताता था कि किस तरह मालूमात अंदर से निकल कर आते और बाद में पता चलता यही है। अब जो इंडिया के इंटेलिजेंस एजेंसियों ने रिपोर्ट पेश की है, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और मोदी को, इस रिपोर्ट के अंदर आपको जो हकीकत टीवी बताने जा रहा है, आपको लगेगा कि वही तमाम चीजें हैं जो ऑलरेडी हकीकत टीवी बता चुका है। इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया, मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें कि टोटली फेलियर हुआ है इंडिया की फौज का। और इस वक्त उसका बॉटम लाइन ये है कि इंडियन फौजियों की जो तैनाती की गई है इस वक्त चाइना के खिलाफ, ये कई हजार फौजियों की जान इस वक्त शदीद मुश्किल में है। और अगर मामला ना सुधरे तो कई हजार भारतीय फौजी इस दफा बगैर लड़े अपनी जान गंवा देंगे। असल में इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने अब एक जो रिपोर्ट जारी की है, और ये रिपोर्ट उन्होंने मिनिस्टर ऑफ डिफेंस को भी भेज दी है, मोदी को भी, और कहा गया है कि इंडियन आर्मी को पता ही नहीं है कि उन्होंने डिप्लॉयमेंट कहां पर करनी है, कितना गैप रखना है, खाना कौन सा पहुंचाना है, रूट कौन से इस्तेमाल करने हैं। उन्होंने गर्म इलाकों से उठाकर फौजी ठंडे इलाकों में भिजवा दी। यानी आप देखें, अगर एक फौजी 45 डिग्री के अंदर पिछले 2-3 साल से किसी भी जगह पर ड्यूटी दे रहा है, आप उसको उठाकर -40 के अंदर ले जाएंगे, उसको इदराक ही नहीं है, आप उसको जितनी मर्जी चीजें दे दो, उसकी बॉडी आदी ही नहीं है इस चीज की। मिसाल के तौर पर बहुत सारे पाकिस्तानी यूरोप जाते हैं और यूरोप जाकर वो बहुत ज्यादा, आप अगर उनको देखेंगे तो वो जैकेट्स और ये तमाम अपने आप को कवर करते हैं, क्योंकि यूरोप की जो ठंड है वो पाकिस्तान का मुकाबला तो नहीं कर सकती, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम आप देखते रहेंगे कि वो इतनी ज्यादा ठंड उसके वो आदी हो जाते हैं। अगर वो पाकिस्तान आएंगे तो फिर इनको ये ठंड, कुछ भी ठंड नहीं लगती। यही एग्जैक्टली इनके फौजियों के साथ सूरत हाल है। इन्होंने उठाकर गर्म इलाकों से वो पहुंचा दिए, इनको पता ही नहीं था। ये जो रिपोर्ट आज आई है जिसके अंदर बताया गया है कि इनकी डिप्लॉयमेंट, इनको कहां पर रखना था, कौन से फौजी के साथ क्या मामला पेश आना था, ये टोटली फेल हो चुका है। और अब आने वाला जो विंटर सीजन है ये किसी अजाब से कम नहीं होने वाला, क्योंकि भारतीय फौजी जो कई हजार है, यानी आप समझ लें 30-40 हजार के करीब भारतीय फौजियों की जानों को खतरा है और इनको कुछ भी हो सकता है, क्योंकि ये -40 डिग्री टेम्परेचर को बर्दाश्त करने के काबिल नहीं। जबकि चाइना ने जो अपने फौजी इस वक्त तैनात किए हैं वो इनको पिछले तकरीबन 3 सालों से डिप्लॉय करने की कोशिश कर रहा था मुख्तलिफ इलाकों में। इनको खास तौर पर उस इन्वायरमेंट के अंदर रखा गया जहां पर -1 डिग्री टेम्परेचर था और इनको उसकी ट्रेनिंग करवाई गई, बताया गया, इनको वो बैरक्स में रखा गया, इनको हर तरह से फैसिलिटेट करने के लिए उस माहौल का आदी बनाया गया। अब चाइना चूंकि तैयार है, उसने हथियार भी ऐसे रखे कि वो एक तोदा गिराएगा तो तकरीबन नीचे 1500-2000 भारतीय फौजी उस तोदे के नीचे दबकर मारे जाएंगे, क्योंकि इस वक्त इंडिया की फौज ने अलाउ कर दिया कि अगर चाइनीज आपको मारने हैं तो आप इनको गोलियां मार दें। अब इंडिया के लिए प्रॉब्लम क्या खड़ी हो गई है, इस इंटेलिजेंस रिपोर्ट में बताया गया ना इनके प्रॉपर सप्लाई रूट है। देखिए, असल इशू ये है, इनके साथ हुआ यूं है कि इनको पता ही नहीं था चाइना करने क्या जा रहा है। कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट आगे आई, वो आगे नहीं दी गई क्योंकि उनकी फौज के अंदर डिवीजन है। बिपिन रावत से करते हैं सारे शदीद नफरत। अब आप ये देखें, इस वक्त अजीत डोवल, बिपिन रावत, उनके आर्मी चीफ किससे मुलाकातें कर रहे हैं, अब्दुल्ला से मुलाकातें हो रही हैं उनके लोगों से। वो एक ही उनका फोकस उसी वक्त का खड़ा है कि अफगान तालिबान इक़्तिदार में ना जाए, इतना वो डरे हुए हैं गज़वा हिंद से, इतना डरे हैं। सारा फोकस उन्होंने बनाया है पाकिस्तान के लिए और पर्चे के अंदर उनके पास आ गया है चाइना। यानी एग्जैक्टली आप एक किताब पढ़कर जाते हैं और आपको क्वेश्चंस आ जाते हैं दूसरी किताब से और आप कहते हैं ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं था। ये इनके साथ सूरत हाल हुई है। मिसाल के तौर पर उन फौजियों को ऊपर जो खुराक देनी है, उस खुराक को किस तरह का देना है ताकि उनका बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रहे, उनको किस तरह की जैकेट देनी है जो लाइट वेट हो, या उनको किस तरह का सामान देना है कि उन्होंने ऊपर जब चढ़ाई करनी है वो खड़े हो सके, उनको चश्मे कैसे देने हैं, ग्लासेस कैसी देनी है,
یہ تمام کی تمام اگر ان کو چونکہ ان کو اندازہ ہے کہ ونٹر پر زیادہ دیر ٹھہرنا ہے، دیکھیے عام روٹین میں ہوتا ہی ہے کہ آپ نے چند فوجیوں کے لیے ایک خاص طرح کا لباس رکھا ہوتا ہے، آپ ہر سال وہ دیتے ہیں، لیکن اس دفعہ آپ نے ہو سکتا ہے آپ کو 1.5-2 لاکھ فوج وہاں ڈپلوائے کرنی پڑے، 3 لاکھ کرنی پڑے، نہ آپ کے پاس ٹینٹ ہے، نہ آپ کے پاس سامان ہے۔ اب آپ جلد بازی کے اندر جو جو چیزیں خرید رہے ہیں، جو جہاں سے مل رہی ہے وہ لے رہے ہیں، جبکہ وہاں پر ایک خاص ٹمپریچر ہے -35، اور اس دفعہ آپ کو کئی ہزار یعنی 18,000 فیٹ کی بلندی پر جانا ہے، یہ وہاں پہ جہاں پر آکسیجن کم ہے۔ اب چائنا نے کام یہ کیا کہ اپنے فوجیوں کو آکسیجن کم والے انوائرمنٹ کے اندر رکھ کر ان کی ٹریننگ کی، ان کو عادت پڑ گئی ہے، ان کو عادت نہیں پڑی ہے 45 ڈگری ٹیمپریچر سے اٹھا کر اب -40 کے اندر آپ ان کو رکھ دیں گے تو فیلئر نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ آپ یا تو ان کو پہلے 2-3 سال تک آپ تیار کرتے رہیے، آپ نے خاص ایک فوج رکھی ہوتی ہے جس کا انوائرمنٹ ہوتا ہے، کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا۔ دیکھیے ڈپلائمنٹ ضرور ہوتی ہے ایک فوجی کی وہاں پہ اور ہر جگہ کا عادی ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ جنگ کے لیے اچانک سے 45 ڈگری ٹیمپریچر سے اٹھا کر اس کو -40 میں لے جائیں، وہ کبھی بھی لڑنے کے قابل نہیں ہوگا۔ یہاں پر وکٹری اس کو کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنے فوجیوں کی جانیں بچا لیں تو سمجھ لیجئے آپ نے وکٹری حاصل کی، لیکن صورتحال ان کے لیے بہت زیادہ ڈے بائی ڈے خطرناک ہے۔ اب اس انٹیلیجنس رپورٹ نے پوری طرح بھانڈا پھوڑ دیا ہے کہ انڈیا کے نہ تو ان کے پاس لباس ہے، نہ ان کی پراپر کوئی ٹریننگ ہے، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ کس جگہ پر ڈپلائمنٹ کرنی ہے۔ ایک ہی انڈین میڈیا نے رٹ لگائی ہے رافیل آگے، اب لڑ لیں رافیل سے۔ یہ رافیل کی تو اوقات یہ ہے کہ اگر انہوں نے ایک الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپن اپنا استعمال کر لیا تو یہ رافیل کا سوئچ آف کر دیا اور کنٹرول ٹاور سے اس کا رابطہ منقطع کر دیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان برفانی علاقے میں رافیل کام نہیں کرتے، ان میں رشیا کے طیارے کام کرتے ہیں۔ انڈیا نے اپنی قوم کو بنایا ہے بے وقوف۔ اب آپ دیکھ لیں انٹیلیجنس رپورٹ آ رہی ہے، یہ کرتے رہے، ہم نے گھٹنوں پر چائنا کو لا کر کھڑا کیا۔ اب سردیوں کے اندر اگر آپ کے 25-30 ہزار یعنی مثال لے لیں 2, 3, 4, 5, 10 ہزار فوجی آپ کے ویسے ہی جانوں سے ہاتھ دھو پڑے بغیر لڑے، تو چائنا نے تو وہ کام کر لیا جو ان کے سانزو نے کہا تھا کہ دا آرٹ آف فائٹنگ از وداؤٹ فائٹنگ، آپ کو لڑے بغیر جیتنا ہے، اور یہ کام اس دفعہ چائنا نے وکٹری حاصل کر لی ہے۔ اب اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ یاد رکھیے گا اگر 25, 30, 40 ہزار فوجیوں کی زندگی داؤ پر لگتی ہے، اب عام روٹین میں اگر دیکھیں فوجی مرنا شروع ہو جاتے ہیں تو ان کے آباؤ اجداد تو چھوڑیے، جو صورتحال ہے ان کے ساتھی بھی دل چھوڑ دیتے ہیں۔ اب سب کو پتہ نہیں ہماری واپسی ہوگی یا نہیں، نہ انہیں سامان دے رہے۔ آپ کو وہ تیج بہادر یاد ہے جس کو پتہ ہی نہیں ہے وہ زندہ ہے کیا ہے، کہاں پر چلا گیا ہے؟ اس تیج بہادر نے کہا تھا کہ دیکھیے ہم پتلی دال کھاتے ہیں اور ہمارے آفیسر اہم ترین کڑھائیاں اور یہ سارے کھاتے ہیں اور ہمیں پتلی دال ملتے ہیں، بتائیں ہم سروائیو کر سکتے ہیں؟ یہی حال ان کے فوجیوں کا ہے۔ ابھی تو آپ کو نکل کر بغاوت جو سامنے آنے والی ہے ان رپورٹس کے بعد بھی، اب یہ صورتحال ہے وہاں پر ان کے جسموں پر کیا فیل ہو رہا ہے، وہ فیل کیا کرے، وہ لڑنے کے قابل ہے کہ نہیں۔ اور دوسرا چائنا کو وہ ایک پیغام دے سکتے ہیں، یاد رکھیے لوکل کمانڈ جو ہے وہ چائنا کو کہہ سکتے ہیں کہ دیکھو ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے، ہماری سرکار نے ہمیں بھیجا، تم ہمیں نہ مارو، تم نے یہ علاقے کیپچر کرنے یہ کر لو۔ انڈیا کے ساتھ یہ ماضی میں ہو چکا ہے، بہت ساری چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہیں، اور چائنا نے جو حالیہ انہوں نے گانے چلائے، جو سپیکر وہاں پر چلائے، اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ ان کو پیغام دیا جائے کہ سرکار تمہیں مرنے کے لیے بھیج رہی ہے اور تم یہ جے ہند کرتے چلے آئے ہو، اپنے بچوں کا سوچو، سرنڈر کرو، ہمارے خلاف نہ لڑو، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ اب چائنا ان کو پیغام دے دیا ہے کہ اگر تم اپنے بچوں کے پاس جانا چاہتے ہو تو چپ کر کے ان علاقوں میں بیٹھے رہو، ہمیں صرف علاقے کیپچر کرنے دو، ورنہ ہم تمہیں بھی ماریں گے اور علاقے بھی لیں گے۔ دوستوں حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔